सामीन आदाब। आज 18 मार्च है और आज का दिन दुनिया भर में वर्ल्ड स्लीप डे के तौर पे मनाया जाता है। ये वर्ल्ड स्लीप डे होता क्या है और ये दिन क्यों मनाया जाता है, इस पर आज बात करेंगे। ये खास प्रोग्राम लेकर हम आज आए हैं। इसी मौजू पर बात करने के लिए आज हमने स्टूडियो में दावत दी है डॉक्टर गुलाम हसन साहब को, जो कि फर्स्ट बोर्ड सर्टिफाइड स्लीप स्पेशलिस्ट हैं JNK से। तो आइए उनसे जानते हैं कि ये दिन क्या होता है। डॉक्टर साहब, वर्ल्ड स्लीप डे का मतलब है कि आलमी सतह पर लोगों को इतला किया जाए कि नींद की बीमारियां हैं, जिनसे सेहत की बहुत सी बीमारियां नहीं वजूद में आ सकती अगर हम नींद अच्छी तरह से करें जी। तो नींद अच्छी तरीके से करने के लिए बाकी जो बीमारियां हैं नींद के साथ जो जुड़ी है, उनको बाकी तकलीफ लाइक ब्लड प्रेशर, हाइपरटेंशन, हार्ट की तकलीफ है, वो कम हो सकती है अगर नींद की आदत में अच्छा आ सकती जी। ये जो आपने बात की कि नींद न आने की वजह से बीमारियां, इसके बारे में कुछ बताइए कि नींद ना आने की वजह से क्या बीमारी हो सकती है और क्या नींद ना आना एक खुद से एक बीमारी है? देखिए, अगर नॉर्मल इंसान का हम सोचेंगे, नॉर्मल इंसान बड़े की मैं बात कर रहा हूँ, 6 से 8 घंटे वो सोना चाहिए। तो अगर इंसान ने 6 घंटे से कम नींद की, तो मान लो 5 घंटे की, 4 घंटे की, हर रोज़ ऐसा ही शेड्यूल रहा, तो ये नींद का 1-2 घंटे जो है हर रोज़ खाता है, इसको लॉन्ग टर्म स्टेट में स्लीप डिप्राइवेशन बोलते हैं। जब ये स्लीप डिप्राइवेशन हो गया तो इसकी फॉर्म में कुछ बीमारियां निकलती है। इस बीमारी को इंसोम्निया बोल सकते हैं, जो नींद कम करने की है। उससे बहुत सी बीमारी जुड़ी है, जैसे आज आप देखते हैं ब्लड प्रेशर बहुत कॉमन हो गया है, हाइपरटेंशन, उसके अलावा हार्ट की तकलीफ है, शुगर आप देखते हैं बहुत लोगों को पाया जाता है, जो पिछले ज़माने में नहीं था। क्योंकि इसका एक वजह यह है कि नींद का सिस्टम हमने खुद ही खराब किया वर्ल्ड में, जिसके लिए आज इतला देंगे कि नींद की अच्छी आदतें जो हैं उनसे कैसे ब्लड प्रेशर और शुगर वगैरह में कमी आ सकती है। जी डॉक्टर साहब, आपने कहा नींद न आने, जो इंसोम्निया कहलाती है ये बीमारी, ये तो समझ आती है, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो बहुत ज्यादा सोते हैं, क्या वो भी कोई बीमारी है? एक तो हो गया नींद न आने की बीमारी, ये बहुत कॉमन है वर्ल्ड में, 3 में से 1 इसका शिकार पाया जाता है। लेकिन जो आपने बोला कि नींद ज्यादा आने की बोलते हैं, इसको हाइपरसोम्निया बोलते हैं मेडिकल फॉर्म में, तो ये सबसे डेंजरस है। अभी आपने पिछली बार सुना कि एक फिल्मी वो जो सिंगर था बेपी लहरी, वो भी नींद की बीमारी से रात को मर गए। तो जिस बीमारी को स्लीप एपनिया बोलते हैं, उसके बारे में अगर आप मौका मुझे देंगे कि ये प्रिवेंटेबल डिजीज है। इस बीमारी के साथ बहुत सी हार्ट, हार्मोन और बाकी बीमारियां जुड़ी हुई हैं। अगर हम इसका इलाज करें तो वो बीमारियां कंट्रोल में हो सकती हैं। जी डॉक्टर साहब, इस बारे में बताइए, ये बीमारी कैसे पैदा होती है और उससे बचा कैसे जा सकता है? मैं आम लफ्ज में समझाना चाहता हूँ पब्लिक को कि ये है क्या। जब कोई आदमी होता है जिसको इसकी टेंडेंसी है, वर्ल्ड में देखा गया है कि 24% मर्द ऐसे हैं जिनको इस तकलीफ की हेरिडिटी बोलेंगे, हेरिडिटरी प्रेडिस्पोजिशन, जिनको इसमें मुब्तला होने की चांस है, और 9% जो औरतें हैं जिनको इस बीमारी का शिकार जो बन सकती हैं। तो इसमें क्या देखा गया कि जब आदमी सोता है, नॉर्मली जब इंसान सोता है, पहले लाइट स्लीप होती है, फिर वो डीप होती है, फिर उसके बाद 3rd स्टेज में उससे डीप हो जाती है, फिर रेम स्लीप है जो सबसे गहरी नींद मानी जाती है। उसमें क्या होता है, इंसान लगभग मुर्दा होता है, तो इसका मसल टोन फॉल हो जाता है। इसी दौरान जो ज़बान है, इस जब आगे मतलब पेशेंट सोया होगा, बीमार सोया होगा या आदमी सोया होगा, ये पेट ऊपर की तरफ करके, तो ज़बान को ग्रेविटी की वजह से ये भी आराम करने लगती है, ये नीचे आती है। जब ये इस फेरिंक्स के पिछले वाल से लगता है तो खरांटे शुरू हो जाते, जैसे फिर ये ज़्यादा हो जाती है। फिर बीच में क्या हो जाता है, ये ज़बान और नीचे आ जाती है, और ये ट्रैकिया जो अपर विंड पाइप जो है, जो सांस लेने की अपर जगह है, ओरोफेरिंक्स, उसमें ये प्लग ही होता है, जो पैसेज है। तो ऑक्सीजन का आना जाना जो होता है या कार्बन डाइऑक्साइड निकलना ट्रैकिया से, वो बंद हो जाता है। तो अगर आदमी का ऑक्सीजन 90 से 99 तक होना चाहिए, इस आदमी का ये 89, 88, 70, 60, अभी हमने आज ही एक पेशेंट देखा, उसको रात को इसी बीमारी की वजह से 46 ऑक्सीजन पहुंचा है। मतलब अगर ये सांस 10 सेकंड या ज़्यादा टाइम तक रुका, उसको एपनिया बोलते हैं, और अल्टीमेटली इस फॉर्म को स्लीप एपनिया बोलते हैं। जो इस ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से होगा उसको ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया बोलते हैं। कॉमन लैंग्वेज में इसको OSA बोलते हैं। मतलब इसमें क्या होता है, रात को एक खरांटे आते हैं, इसके दौरान फिर सांस बंद हो जाती है, फिर आदमी जिंदा रहने के लिए जाग जाता है और पूरी सांस उसको झटका लगता है और चोकिंग जैसी होती है, तो उसकी वजह से उसकी नींद भी टूट जाती है, लेकिन वो उसको खुद पता नहीं चलता है। उसके बाद वो फिर नींद में चला जाता है,
تو یہ نیند اگر یہ اٹیک اس کو 50 بار رات کو ہو گئے تو 50 ٹکڑے نیند کو ہو گئے. جس 6 یا 8 گھنٹے کی نیند کو اس کو 50 ٹکڑے ہو گئے. جیسے ہم کبھی ہوتے ہیں کسی مجبوری کے وقت کوئی شب ہوتا ہے, کوئی رات کو کوئی فنکشن ہوتی ہے, دوسرے دن وہ ہم سوئے ہوتے ہیں, تو اس نیند کو جو 6 ٹکڑے 50 ٹکڑے ہو گئے تو اس کا کمپنسیٹ دن کو کرنا ہے, تو وہ آدمی دن کو بھی سوتا ہے. اس کا پہلا ہے کہ وہ آدمی صبح تھکان میں بہت لگتا ہے, ہیڈ ایک ہوتا ہے اس کو, تو آگے جو دن ہوتا ہے کام کرنے اس میں وہ سستی ہوتی ہے, اس کو کام کرتے کرتے کبھی نیند آتی ہے. اس میں سب سے مہلک ہے اگر کوئی ڈرائیونگ کرتا ہے, تو دیکھا گیا پورے گلوب میں کہ 9% ایکسٹرا ایکسیڈنٹ سلیپ اپنے سے ہوتا ہے. اگر آپ دیکھیں گے کہ کشمیر میں بھی ہر روز کوئی نہ کوئی ایکسیڈنٹ ہوتا ہے, نیشنل ہائی وے پر وہ ٹرک جاتے ہیں ادھر ادھر, وہ کھرانڈے کی اسی سلیپ اپنے کے شکار ہیں. تو ان کو صبح نیند کی مطلب دماغ میں ایسا ہوتا ہے کہ نیند کا جھٹکا جیسا لگتا ہے, تو اسٹیئرنگ ادھر ادھر چل جاتی ہے, تو ایکسیڈنٹ اس کی وجہ سے ہو جاتی ہے. تو امریکہ اور کچھ اور ملکوں میں پہلے اب ڈرائیونگ لائسنس ایشو کرنے سے پہلے یہ تکلیف ٹھیک کی جاتی ہے تاکہ عوام کو پبلک ہیلتھ ایشو سے سیفٹی ملے. ایسا ٹرک ڈرائیور یا ایسا ڈرائیور جو اس بیماری کا شکار ہو وہ خود کے لیے بھی خطرہ ہے اور عام پبلک کے لیے بھی خطرہ ہے. تو اس کے علاوہ اس بیماری سے جب آکسیجن کی کمی رک گئی, آکسیجن کمی ہو گئی, تو اس سے کچھ کنیکشن کھڑا ہو جاتے ہیں, مطلب اوبیز بننے کا, کچھ ہارمون چلے جاتے جن سے انسان کو بھوک لگنے کے کیمیکل بڑھ جاتے ہیں, تو وہ آدمی کھاتا رہتا ہے, تو یہ دن بھر دن ہو کے موٹا پن میں چلا جاتا ہے. تو اس کے بغیر پھر کیا ہوتا ہے, ہارٹ پر اثر پڑ کے سمپیتھیٹک سسٹم ہوتا ہے, تو ہائپر ٹینشن بلڈ پریشر چڑھ جاتا ہے. کسی کو وہ کارڈیک ایریتھمیاز مطلب دل کی دھڑکن ادھر ادھر, جن کو ایریتھمیاز بولتے ہیں, جن کو کبھی زیادہ اگر یہ ہارٹ کی رفتار رک گئی تو اس کو پیس میکر لگانا پڑتا ہے. کسی کو اسی بلڈ پریشر کی وجہ سے اور کچھ اور کیمیکلز میں تبدیلی آتی ہے تو برین ہیمریج ہو جاتی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا ہارٹ اٹیک, برین ہیمریج یہ اکثر صبح کے ٹائم ہوتا ہے, کیونکہ جو گہری نیند کا ٹائم ہوتا ہے وہ سب سے زیادہ سیکنڈ ہاف آف نائٹ, مطلب جو دوسرا ہاف نائٹ کا ہے اس میں یہ زیادہ گہری نیند پڑتی ہے, زیادہ لمبے کھرانٹے ہو جاتے ہیں, زیادہ مہلک سلیپ اپنے بن جاتا ہے, جس میں بہت ڈیتھز بھی ہوتی ہیں رات کو. کوئی شام کو اچھی طرح سے سو گیا, صبح اس کو مردہ پایا جاتا ہے. تو مردہ ہونے کے بغیر جو یہ بلڈ پریشر, ہارٹ کی تکلیف ہے, ڈائبٹیز, اب لڑکیوں میں دیکھتے ہیں PCOD, وہ مطلب مینسٹرول سائیکل ڈسٹرب ہو جائے, ان کو اسی نیند کی تکلیف پائی جاتی ہے. وہی تکلیف ان کو موٹا بناتا ہے, اسی سے ہارمون چینجز ہو جاتے کہ ان کے پیریڈس اریگولر ہو جائے, پھر وہ رکتے ہیں, تو بچہ نہ ہونے کے بھی چانسز ہوتے ہیں. اس طرح اگر آپ دیکھیں کچھ بیماریاں ہیں, جیسے ایپیلیپسی ہے, کسی کو مرگی کی تکلیف ہے, اس کو یہ تکلیف بھی ہے, اس کو دوائیوں سے مرگی کنٹرول نہیں ہوگی جب تک ہم یہ تکلیف اس کو ٹھیک کریں گے. تو اس کے بغیر اگر ہم دیکھیں کچھ اور تکلیف ہے, لائک مائگرین ہے, جو ویسکولر ہیڈ جس میں ایک ہی سائڈ ہیڈ ایک ہوتا ہے, بہت سیویئر ہوتا ہے, اس سے الٹی آ جاتی ہے. یہ ایسے ہیڈ ایک اس کو ٹریگر کرتا ہے, مطلب ایسے سر درد کے ہونے کا باعث ایک سلیپ اپنیا بھی ہے. تو اس کے بغیر بھی بہت سی بیماریاں ہیں, جیسے گاؤٹ کی تکلیف ہے. اگر یہ آدمی آکسیجن کی کمی میں زیادہ رہتا ہے تو اس آکسیجن کی کمی سے اندر گاؤٹ بھی شروع ہو جاتا ہے. تو دوسرا قسم ہے جب آکسیجن کم اور کم ہوتا رہا ہر رات کو, تو ان کا خون اس کے بارے میں آکسیجن کی کمی سے موٹا ہو جاتا ہے, جس کو پالیسائتھیمیا بولتے ہیں. تو ایسے بیمار کو ہر روز ہاسپٹل میں ہر کسی وقتاً فوقتاً خون نکالنا پڑتا ہے. لیکن اگر ہم اس بیماری کا روٹ کاز ٹریٹمنٹ کریں گے تو خون نہیں موٹا ہو جائے گا. تو یہ ایسی بیماری جو ہم پریونٹ کر سکتے ہیں, جس کا ٹریٹمنٹ اب 100% ہے. تو اس کو وجہ دیکھنی ہے کیا ہے. یہ سانس کی بیماری یہ مسل ٹون فال ہونے سے ہوتی ہے, اور کچھ اوبسٹرنگ لائک کسی آدمی کو ٹانسلز بڑے ہو جاتے ہیں, ناک میں وہ پالپ ہوتے ہیں, پہلے وہی وجہ دیکھنے وہ مت ہیں. تو پھر اس کے بعد اس کو کچھ انویسٹیگیشن سے پتہ چلا جاتا ہے, جس میں پالیسومنوگرافی یا سلیپ اسٹڈی کرتے ہیں, تو اس سے نیند کی اسٹڈی ہو جاتی ہے. تو وہی سارا کچھ بولتا ہے کتنے کھرانٹے مارے, کتنی بار اپنیا ہوا, کتنا نیچے اس کا آکسیجن چلا گیا. اس کے بغیر اس کو اور تکلیفیں مت ہے, مطلب ٹانگیں ہلانے کی تکلیف ایک ہے جس کو پیریڈک لمب موومنٹ بولتے ہیں. وہ ہم نے دیکھا کہ اکثر جو ہمارے جموں کشمیر کی اسٹڈیز ہیں, ہر پیشنٹ کو پیریڈک لمب موومنٹ سلیپ اپنیا کے ساتھ ہے. اس میں کیا ہوتا ہے, اس میں بھی جھٹکا جیسا لگتا ہے, وہ آدمی جاگ جاتا ہے. تو اگر ہم سلیپ اپنیا کو ٹھیک کریں گے اور اس پیریڈک لمب ڈیزیز کو نہیں ٹھیک کریں گے تو پیشنٹ ٹھیک نہیں ہو. دونوں ڈیفیکٹ پیشنٹ کو ٹھیک کرنے, تبھی اس کو ہم ساؤنڈ ہیلتھ دے سکتے. ڈاکٹر صاحب, کیا ہر کسی شخص کے کھرانٹے ایک بیماری ہوتی ہے یا کھرانٹوں میں کوئی قسم؟ کھرانٹے بیماری نہیں ہے, اس کو ہم بولیں گے نوائز پولوشن. فرضاً کسی کا بیڈ پارٹنر ہے, وہ اس آدمی کی کھرانٹوں سے ڈسٹرب ہو جاتا ہے, تو
ज़्यादा से ज़्यादा वो दूसरे कमरे में चला जाएगा। लेकिन खरांडे के बीच में, खरांडे में उससे क्या होता है सिम्टम, उससे सुबह जब नींद से उठता है आदमी तो गले से नीचे तक वो लगता है सारा सूख गया है, जुबान भी सूख गई है। लेकिन जो खरांडे के बीच में छुप हो जाती है, चोकिंग हो जाती है, जिसको एपनिया बोलते हैं, जिसमें ऑक्सीजन सप्लाई कट जाती है, कम हो जाती है, फिर कट जाती है, तो वो मुहलिक है जो कि खरांडे की तकलीफ से ही जुड़ी है। जी डॉक्टर साहब, आपने नींद की बात की कि 6 से 8 घंटे की नींद एक इंसान के लिए साउंड स्लीप कहलाती है। कुछ लोग ऐसे हैं जो रात को 1:30, 2, 3 बजे तक जागते हैं और फिर 3 बजे सो के 6 घंटे या 8 घंटे की नींद करते हैं। क्या वो नींद सही होती है? क्या उस नींद से भी इंसान की सेहत पे कोई असर पड़ सकता है? इसके बारे में हाँ, देखिए, ये आपने सही बोला। अगर इंसान को 6 से 8 घंटे की नींद करेंगे, उसको ऊपर वाले ने दिया है रात का टाइम इस सोने के लिए। नॉर्मली ये नींद रात के वक्त, मतलब 9 बजे नींद का हार्मोन एक है, सुबह से वो बढ़ता जाता है केमिकल, रात 9 बजे तक उसको मेलाटोनिन बोलते हैं। यहाँ से अंधेरे से कुछ चेंजेस आ जाती है, आँख से कुछ रेज पास हो जाती है जिनसे दिन को इंसान जाग जाता है। लेकिन रात को क्या होता है, ये लाइट की वजह से, कम होने की वजह से वो मेलाटोनिन प्रोड्यूस हो जाता है, उससे आदमी को नॉर्मल नींद आएगी। लेकिन अगर हमने किसी खराबी की वजह से, मतलब हम कंप्यूटर देखते हैं रात को, हमने उन रेज को पास होने देते हैं, हम वो मेलाटोनिन को निकलने नहीं देते जो नींद का केमिकल है। तो कोई 11 बजे सोए, 12 बजे सोए, 1 बजे सोएगा तो उसकी नॉर्मल नींद का साइकिल जो ऊपर वाले ने दिया है स्लीप साइकिल, जिसको सर्केडियन, इसका पेस मेकर एक होता है ऊपर ब्रेन में, तो हमने वो पेस मेकर खुद ही खराब किया। चाहे हम कंप्यूटर पर किसी काम की वजह से है, किसी दूसरी मजबूरी स्टडीज की वजह से, लेकिन वो गलत है। अगर फिर वो हम 2 बजे से कोई सोएगा 10 बजे तक सुबह, वो एबनॉर्मल है, क्योंकि दिन के टाइम में सोना मतलब वो बीमारी मानी जाती है। उसी बीमारी को हाइपरसोमनिया बोलते हैं। इसके लिए कुछ तदबीर हैं ठीक करने के लिए, वो मैं पब्लिक को इतला देना चाहता हूँ। वही वर्ल्ड स्लीप डे का मतलब है कि स्लीप हाइजीन एक चीज़ है। स्लीप हाइजीन है, मतलब अमेरिकन एकेडमी ऑफ स्लीप मेडिसिन ग्लोब में इसकी हाईएस्ट अथॉरिटी है। उन्होंने कुछ फ्रेमवर्क किया है कि स्लीप के कुछ अच्छी नींद के लिए कुछ नसीहत बनाई है, जिसको स्लीप हाइजीन बोलते हैं। इसका मतलब है कि हर कोई रेगुलर रखना चाहे स्लीपिंग टाइम और वेकिंग टाइम। जी, काम तो करना है, लेकिन उसके लिए स्पेसिफिक टाइम दिन से निकालना है और रात के कुछ घंटे इसमें देने हैं, मतलब 9 बजे 10 बजे तक। तो हर रोज सोने और जागने का टाइम इकट्ठे एक जैसा होना चाहिए था। दूसरा है कि जब शाम को आएगा तो कमरे में अंधेरा होना चाहिए, इसमें ज़्यादा ब्राइट लाइट नहीं होनी चाहिए, और जिस कमरे में हम सोते हैं वो खाली सोने के लिए ही इस्तेमाल करे। कोई खाना भी खाता है बेडरूम में, कोई टीवी रखता है बेडरूम में, वो स्लीप हाइजीन के खिलाफ है। अगर ये चीज़ें नहीं होंगी तो स्लीप हाइजीन हम करेक्ट करेंगे, को नॉर्मल पैटर्न जो नींद का है वो हम अडॉप्ट करेंगे, तो बहुत सी बीमारियां जो मैंने बोला कि नींद न आने से या ये एबनॉर्मल नींद के जो तकलीफ है, स्लीप डिसऑर्डर जिनको बोलते हैं, तो वो कम हो सकते हैं पूरे ग्लोब में। सही वक्त कौन सा है नींद का, कब से कब तक? आपने सही फरमाया। नॉर्मली जो अगर नींद 9 बजे ये हार्मोन मेलाटोनिन इंसान को होता है जिस्म में जमा, तो वो नींद को आने की दावत देता है। तो नॉर्मली तो 10-11 से सो सकते हैं, सो जाना चाहिए। और 6 घंटे सुबह करके वो 6 बजे अगर उठेगा तो बहुत फ्रेश लगेगा कि उसने नींद की। बाकी काम वो सुबह के टाइम में 6 से 8 तक भी कर सकता है, 6 से 10 तक भी कर सकता है, जो वो रात को 11 से 1 बजे तक करता है। जी हाँ, ये जो बीमारियां हैं नींद न आने की वजह से, या ये जो बीमारियां जो हम खुद अपना लाइफस्टाइल बिगाड़ के करते हैं, अब अगर किसी को ये बीमारी हो गई है, इसके लिए इलाज क्या है? देखिए, पहले है कि पहले ये डॉक्टर के पास जाएगा, वो देखेगा इसको क्या प्रॉब्लम है, इसको नींद क्यों नहीं आती है, इसको कोई परेशानी है जिसके जो इंसोम्निया का जड़ बन सकता है। अगर नींद कम आती है कि कोई और तकलीफ मत है जो इंसान को बार बार जगाने की कोशिश करे। फॉर एग्जाम्पल मैं बोलूँगा कोई स्किन की बीमारी जिसमें खुजली आती है, आदमी को बार बार खुजली आती है रात को, वो नॉर्मल नींद को आने नहीं देता है। अगर इसको कोई साइकेट्रिक या टेंशन की बीमारी नहीं है, लेकिन खुजली की बीमारी से वो जागता और जागता है। इस तरह कुछ मेडिकल तकलीफें, जैसे किसी को पेन है, कोई डिस्क प्रॉब्लम है, बार बार करवटें बदलने से वो पेन का झटका मिलता है जिससे नींद टूट जाती है, तो वो तकलीफ साथ साथ करना वो मेडिकल साइंस का फर्ज है कि उसको ठीक करके नींद अच्छी आनी चाहिए। उन मेडिकल तकलीफ जो है ये नींद के लिए जो डिस्टर्ब करते हैं। जी, बहुत सारे लोग शिकायत करते हैं कि हम सोना चाहते हैं लेकिन नींद नहीं आती, फिर वो स्लीपिंग पिल्स का सहारा लेते हैं।
یہ کس حد تک ٹھیک ہے؟ دیکھیے اگر ہمیں سلیپ ہائیجین جو میں نے بولا اس کو اڈاپٹ کریں، وہ اس وقت انٹرنیٹ پر بھی کوئی سلیپ ہائیجین ڈاؤن لوڈ کر سکتا ہے، اس کے اسٹیپس گھر پر پڑھ سکتا ہے تو اور اس کو اچھی طرح سے اپلائی کرے گا، مجھے لگتا ہے کہ بہت چانس ہے کہ نیند کی دوائیوں کی ضرورت نہیں پڑے گی اور کمی ہو جائے گی۔ آج کل ہماری یوتھ جو ہے کافی سٹریس میں رہتی ہے اور سٹریس کی وجہ سے ان کی نیند جو ہے خراب ہو گئی ہے، تو وہ اپنی نیند کی جو یہ ہیلتھ جو سلیپنگ ہائیجین ہے اس کو بیٹر کیسے کر سکتے ہیں؟ بیٹر کر سکتے جو یہ سلیپ ہائیجین گوگل سے ڈاؤن لوڈ کر کے ہر کوئی پڑھ سکتا ہے گھر پہ، تو اس کو اڈاپٹ کر کے نارمل بیہیویئر جو ہے وہ اس کو کوشش کریں کہ نارمل سلیپنگ بیہیویئر لانا چاہے۔ اگر آپ پرانے زمانے کی طرف دیکھیں، لوگ آرام سے سوتے تھے، یہ موبائل نہیں تھے، فون نہیں تھے، نیند کی بیماریاں نہیں تھی، یہ سلیپ سائیکل ڈسٹرب نہیں ہوتا تھا۔ تو اگر آپ دیکھیں پرانے زمانے میں شوگر بلڈ پریشر بہت کم پایا جاتا تھا، لیکن آج فاسٹ لائف ہے، کوئی رات کو کسی ورک فرام ہوم کی وجہ سے دوسرے ملک میں کام کرتا ہے، وہاں اس وقت اندھیرا ہے، ہم کو اندھیرا ہے یہاں، لیکن وہاں دن کا کام چلتا ہے، تو اس آدمی کو جاگنا پڑتا ہے۔ یہاں اگر آپ دیکھیں گے یہاں شفٹس میں کچھ پروفیشن کام کرتے ہیں، جیسے پولیس ہیں، جیسے بجلی ڈپارٹمنٹ کے ہیں، جیسے نرسز ہیں، ڈاکٹر، جونیئر ڈاکٹرز ہیں، ان کو رات کو جاگنا پڑتا ہے۔ تو جو اوپر والے نے نارملی رات کو سونے کا وقت دیا ہے وہ ہمارا ڈیوٹی میں چلا گیا، یا کوئی فلائٹ میں گیا ایک یہاں سے دوسرا ویسٹرن کنٹریز میں، اس کو مطلب ایک رات سفر میں چلی گئی تو وہ رات ہی بیچ میں غائب ہو گئی۔ تو ایسے ڈس آرڈر کا اگر کوئی فریکوینٹ ٹریولر ہو، اس ڈس آرڈر کو جیٹ لیگ بولتے ہیں، تو اس کو نیند اکثر اریگولر ہو جاتی ہے۔ ایسے آدمی کو ہم نارمل پیٹرن سکھا سکتے کہ وہ رات کو جو نیند چھوٹ گئی وہ دن کو کمپنسیٹ کرنی ہے، تاکہ وہی ہارمون وہی باڈی فنکشن نارمل کام کریں گی جو رات کے نیند میں کام کر سکتی ہیں۔ بہت ساری یوتھ ہماری ہے جو آج کل ہمارے بی پی اوز میں کام کرتی ہے، کال سینٹرز میں کام کرتی ہے، اور کال سینٹرز کی ٹائمنگز جو ہوتی ہیں، جو فورن کال سینٹرز ہوتے ہیں وہاں کی ٹائمنگز تو آپ جانتے ہیں، رات کو ہوتا ہے، شفٹ لگتا ہے رات کو، ان کا پروفیشن یہی ہے، ان کو رات کو جاگنا پڑتا ہے، تو وہ اپنے آپ کو کیسے بچا سکتے ہیں؟ جو ایسی شفٹس میں کام کرتے ہیں رات کو، ان کو ریکمینڈڈ ہے کہ دوسرے دن وہ یہ نیند کے 6 گھنٹے کم سے کم کمپنسیٹ کریں گے دن کو۔ جی ہاں، اگر انہوں نے دن کو نیند نہیں کی تو وہ بھی سلیپ ڈپریویشن کا شکار بن سکتے ہیں فیوچر میں، تو بلڈ پریشر، ہارٹ کی بیماریاں، شوگر کے لیے ان کو تیار رہنا ہے پھر۔ جی ہاں، بہت سارے لوگ شکایت کرتے ہیں ہمیں کھرانٹے آتے ہیں اور ہم نہیں چاہتے کھرانٹے آئیں، تو کھرانٹے نہ آنا ممکن ہے؟ کیا ہم کھرانٹوں کو اوائڈ کر سکتے ہیں؟ ہاں کر سکتے ہیں۔ دیکھیے کیا ہے، جو میں نے بولا کہ کھرانٹے کیوں ہوتے ہیں، یہ زبان کا یہ پچھلا حصہ جو پیچھے طرف چلا جاتا ہے، پھر اس سافٹ پلیٹ کے ساتھ سے ٹکراتا ہے تو کھرانٹے ہو سکتے ہیں۔ اس کو ہم پہلا ٹریٹمنٹ ہے میڈیکل سائنس میں کہ باڈی ویٹ کم کرنا ہے۔ جی، اگر ہم باڈی ویٹ کم کریں گے تو چانس ہے کہ سنورنگ بھی کم ہو جائے گی۔ دوسرا ہے کہ اگر سنورنگ کے ساتھ اب یہ سلیپ اپنے ابھی جڑا ہے تو سنورنگ ہے تو ایک اس کو پہلے دیکھنا وجہ کیا ہے، اس کو ٹانسل انلارج مت ہوئے، پھر ENT سرجن ٹانسلز کو نکال سکتا ہے، اوپر نیزل پالپ مت ہے، نوز میں کچھ پالپ مت ہے، اس کو ٹھیک کرنا ہے۔ پھر اگر وہ ٹھیک کر کے کھرانٹے پھر اور ہیں، کہیں زبان کے حصے کو بھی ہم کم کر سکتے ہیں، کچھ ENT سرجریز ہیں، لائک سے لیزر ایبلیشن ہے، جس سے زبان کی سبسٹینس کو ہم کم کر سکتے ہیں، مطلب زبان کا جو موٹاپن وہ کم کر سکتے ہیں، اس سے فرق پڑ سکتا ہے۔ لیکن اکثر لوگوں میں دیکھا گیا ہے کہ وہ چیزیں کر کے بھی سلیپ اپنے بہت سے لوگوں میں اور رہتا ہے، تو اس کے لیے کیا کرتے ہیں، کچھ پازیٹیو ایئر وے پریشر ہے جو 5 سے 20 سینٹی میٹر واٹر تک پریشر چھوڑ سکتا ہے ناک سے، جس کو کنٹینیوس پازیٹیو ایئر وے پریشر CPAP بولتے ہیں کامن لینگویج۔ وہ ایک مشین ہے جو ڈیلیور، جب یہ اپنے ہوتا ہے تو آکسیجن یعنی ہوا کی پریشر نیچے جاتی ہے تو وہ زبان کو نیچے بیٹھنے نہیں دیتی ہے، اور آکسیجن سپلائی 90 سے ابو رہتی ہے، اور یہ کھرانٹے بند ہوتے ہیں۔ اسی CPAP مشین سے کھرانٹے پہلے ہی دن سے بند ہو جاتے ہیں، اور جو باقی اب نارملٹیز ہوتی ہے لائک بلڈ پریشر، شوگر ہے، ان کی رکاوٹ بھی ہو جاتی ہے۔ بلڈ شوگر نارمل سی کی طرف چلا جاتا ہے، بلڈ پریشر بھی نارمل سی کی طرف چلا جاتا ہے، اگر ہم اس CPAP مشین سے کھرانٹے کو بند کریں گے۔ کیا CPAP مشین جب تک لگی ہے تب تک ہی کھرانٹے بند ہوں گے، یا CPAP مشین لگانے کے بعد کچھ وقت لگانے کے بعد کھرانٹے بند ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے کیا ہے، اگر کسی آدمی نے، جو ڈاکٹر صاحب نے اس کو CPAP دیا اچھی طریقے سے، جو بورڈ سرٹیفائڈ ٹیکنالوجسٹ ہوگا وہ سائنٹیفک طریقے سے اس کو لگائے گا، اس کے ساتھ ساتھ وہ اس کا لائف سٹائل ماڈیفکیشن، لائک اس کو کیلریز بہت کم کرنی ہے، ڈرائیونگ بہت کم کرنی ہے، کھانے میں کمی لانی ہے کیلریز میں، اور چلنا ہے، تو اس سے ویٹ اگر کم ہو جائے گا تو بہت چانس ہے کہ سلیپ اپنے میں بہت کمی آ سکتی ہے۔ تو آگے جب سائنس، ابھی امریکن اکیڈمی آف سلیپ میڈیسن اس نتیجے پر
نہیں پہنچے کہ کب تک لگانا ہے سی پیپ. تو جیسے ہم اینک پہنتے ہیں نارملی تو لائف ٹائم پہننی پڑتی ہے, لیکن فیوچر میں مت آئیں گے کچھ چیزیں کہ اگر کسی آدمی کا اتنا وزن کم ہو گیا, اتنی چیزیں کم ہو گئی تو اس کو سی پیپ ہم اٹھا سکتے ہیں, لیکن ابھی اس لیول پر میڈیکل سائنس کا کوئی ریکمنڈیشن نہیں ہے. سی پیپ کے علاوہ ایک اور مشین بھی ہوتی ہے. ہاں, سی پیپ کے علاوہ ایک اور مشین, اس کو بائی پیپ بولتے ہیں, بائی لیول پازیٹیو ایئر پریشر. وہ ایسی ہی سی پیپ ہوتی ہے, لیکن وہ ان بیماروں کو لگتا ہے جن کو سانس چھوڑنے کی طاقت نہیں ہوتی ہے. ایک تو اگر نا یہ سانس اندر لینے میں سی پیپ ہیلپ کرتا ہے, تو باقی کوئی بیماری پھر پیسیولی مطلب خود ہی آٹومیٹیکلی ہوا باہر نکلتی ہے, اس آدمی کو سی پیپ چاہیے. لیکن اگر کسی کو چھاتی کی تکلیف ہے, کوئی برین ڈیزیز ہے, اس کو یہ چیسٹ وال کے کنیکشنز جو نرو سپلائی ہے وہ بیٹھی ہے, تو اس کو سانس چھوڑنے میں بھی تکلیف ہوتی ہے. اس آدمی کو ہم بائی پیپ دیتے ہیں جو سانس اندر لینے میں بھی ہیلپ کر سکتا ہے اور باہر چھوڑنے میں بھی ہیلپ کر سکتا ہے. تو اس آدمی کو اس سے فائدہ پہنچے گا, لیکن میکانزم تو سیم ہے. تو کھرانٹے وغیرہ کو آنے نہیں دے گا اور آکسیجن سپلائی کو کٹ ہونے نہیں دے گا. ہم نے اکثر دیکھا ہے کہ کھرانٹے موسٹلی مرد ہی لیتے ہیں, فیمیلز میں کھرانٹے بہت کم ہوتے ہیں, یہ کیا وجہ ہے؟ ورلڈ وائڈ دیکھا گیا ہے کہ 24% جو مرد ہے ان کو یہ تکلیف ہے اور 9% فیمیلز ہے جن کو یہ تکلیف ہے. اس میں دیکھا گیا ہے کہ ہیریڈیٹی پریڈسپوزیشن, کچھ جینز ہیں جو مرد میں زیادہ پائے جاتے ہیں, اور کچھ سیڈنٹری لائف ہیبٹس جو اس کا پھر ماحول میں بڑھاپے پر موٹے پن میں تبدیل کرتے ہیں. یہ اوور آل یہی فیکٹرز ہے. ایک تو ہو گیا ہیریڈیٹی پریڈسپوزیشن, دوسرا ہو گیا کہ انوائرنمنٹ, ہم نے سلیپ ہائیجین خراب کیا, ہم نے کھانے پینے کا ماحول خراب کیا, اور اس موٹے پن سے کچھ ہارمون دینے کے لیے بھوک زیادہ لگا, ہم نے کھانا آؤٹ آف کنٹرول کھایا, تو زیادہ موٹا پن بننے کے چانسز ہیں. تو جب زیادہ موٹا بن گیا آدمی تو زیادہ سیویئر سلیپ ڈس آرڈر بن سکتا ہے, زیادہ سنورنگ زیادہ ہو سکتی ہے, اور سلیپ اپنے کی طاقت جائے سیویئرٹی زیادہ ہوتی ہے. کیا یہ چیز فیمیلز پہ بھی اپلائی ہوتا ہے؟ فیمیلز میں بھی, میلز میں بھی, فیمیلز میں, لیکن ورلڈ وائڈ دیکھا گیا ہے کہ مردوں کو زیادہ ہے اور عورتوں کو کم ہے. لیکن جب ہم سری نگر یا جموں کشمیر اسٹیٹ میں دیکھتے ہیں, یہاں بہت سی لیڈیز ہیں جو جاب نہیں کرتی, جو اکثر کھیتی باڑی کا کام جو سٹیز میں رہتی ہیں یا رورل ایریاز میں نہیں رہتے, اربن ایریاز میں, وہ زیادہ کیلریز خرچ نہیں کرتے ہیں. لیکن ان ایریاز میں دیکھا کہ مردوں سے زیادہ عورتوں کو ہی زیادہ تکلیف ہے. لیکن جو پہاڑی علاقے ہیں, جو رورل ایریا جہاں عورتیں کام کرتی کھیتی باڑی کا یا باقی زمینداری کا, وہاں ان میں بہت کم پایا جاتا ہے. ہماری میں اپنی جموں کشمیر اسٹیٹ کا بول سکتا ہوں. سلیپ اپنیا کی اگر ہم بات کریں, اس میں کوئی ایج ہوتا ہے, کہاں سے شروع ہو سکتا ہے؟ یہ بچپن سے ہی شروع ہوتا ہے. مطلب بچپن سے ہی ٹینڈنسی ہوتی ہے سلیپ اپنیا ہونے کی. ہمارے پاس ڈیٹا ہے, ہم کو سب سے چھوٹا سلیپ اپنیا پیشنٹ یہاں 8 سال کا ہے جس کو سی پیپ چل رہا ہے اس وقت. تو بچوں کو کیا ہوتا ہے الرجی کی وجہ سے یا باقی چیزوں ٹانسلز میں وہ ورم چڑھتا ہے, مطلب سویلنگ چڑھ جاتی ہے, جو یہ ایئر پیسیج جو ہوتی ہے اوپر اس کو نیرو بناتی ہے. تو بچوں میں سلیپ اپنیا اسی سے زیادہ کارن ہے کہ میکینیکل اوبسٹرکشن, کسی کو ٹانسلز, کسی کو ایڈینوائٹس, وہ پلیٹ کے اوپر ہوتے ہیں وہ بڑھ جاتے ہیں جن سے ایئر پیسیج نیرو ہو جاتی ہے, تو وہ سلیپ اپنیا کا کارن بنتا ہے. اور اگر ہیریڈیٹی پریڈسپوزیشن ہوگی اس بچے کو تو اس کو بھی نیند آتی ہے, اس کا بھی مسل ٹون فال ہو جاتا ہے ٹنگ کا, تو ٹنگ جو زبان ہے وہ نیچے چلی گئی, وہ بھی وہی ایسے ہی سلیپ اپنیا کرتا ہے جیسے بڑے میں کرتا ہے. لیکن آگے جب یہ بچہ بڑھتا گیا تو سلیپ اپنیا کی مقدار بھی بڑھ جاتی ہے اور وہی بچے موٹے بن جاتے ہیں. انہی میں بہت پرابلم ہوتے ہیں, مطلب لرننگ پرابلمز. وہ بچے اکثر ان کی میموری پاور کم ہو جاتا ہے سلیپ اپنیا کی وجہ سے, تو وہ کلاسز میں ایجوکیشن میں پیچھے رہ جاتے ہیں. اکثر دیکھا گیا کہ جو بچے اس نیند کی بیماری کا شکار ہے وہی اسکول میں پیچھے رہ جاتے ہیں. جو ساؤنڈ سلیپ والے بچے ہیں وہ زندگی میں آگے بڑھتے ہیں. اس لیے بچپن سے ہی اس کا شروعات, پیڈیاٹرک سلیپ اپنیا جس کو بولتے ہیں. تو اگر ہم نے بچپن سے ہی ایک بچے کی سلیپ ہائیجین مینٹین کرنی ہے تو اس کے لیے کیا کرنا ہوگا؟ اس کے لیے ایک تو سلیپ ہائیجین بچوں کو بھی اپلائی ہوتی ہے. ماں باپ کا بھی فرض بنتا ہے کہ وہ بچوں کا ایسا ماحول کریٹ کریں کہ تاکہ وہ برائٹ لائٹ کا ماحول شام کو نہ ہو. اور کچھ کتابیں ابھی امریکن اکیڈمی آف سلیپ میڈیسن ان پر وہ چھپ بھی گئی ہے جو پڑھنے کو دینی ہے بچوں کو شام کے وقت. ان کو ایسے ڈیزائن کیا گیا ہے کہ کتاب پڑھتے پڑھتے جیسے فولڈر ہے, ان کو ایسی سٹوریز میں لکھی گئی ہے جیسے جو نیند کو اسٹیمولیٹ کرتی ہے. وہ کتابیں پورے دنیا میں ڈسٹریبیوٹ کی جا سکتی ہیں, وہ اسکول میں بھیجی جا سکتی ہے جو اپلائی کریں گے پیرنٹ اپنے بچوں کو نیند نارمل بیہیویئر پر لانے کے لیے. کیا ایک شخص کو زندگی میں
नॉर्मल रूटीन में जैसे बाकी चेकअप्स होते हैं, क्या स्लीप स्टडी भी करवाना चाहिए? हाँ, जैसे हम देखते हैं कोई भी अपने आपको जांच करने के लिए ब्लड प्रेशर देखता है, ब्लड शुगर के लिए ग्लूकोमीटर से देखते हैं, तो इसी तरह ये भी एक स्टडी है। एक्चुअली हर एक आदमी को होना चाहिए कि मैं देखना चाहता हूँ मैं कैसी नींद करता हूँ। अगर हम देखें नींद का क्या है, पहले जब आदमी बिस्तर में घुस जाता है नींद के लिए, पहले लाइट स्लीप होती है, फिर उसको स्टेज 1 बोलते हैं, फिर स्टेज 2 उससे थोड़ी गहरी होती है, फिर स्टेज 3 उसमें ख्वाब आने लगते हैं, तो वो ख्वाब याद नहीं रहते, फिर उसके बाद पूरी गहरी नींद जिसमें मैंने बोला कि पैरालिसिस होती है, उसका रैपिड आई मूवमेंट स्लीप बोलते हैं। उसमें क्या होता है, दिमाग काम करता है लेकिन बॉडी को पैरालिसिस होती है। उसमें क्या होता है, इसको बॉडी को आता है चांस नॉर्मल फंक्शन, जो हार्मोन है, जो बॉडी के फंक्शन है, उनको रेस्ट मिलता है, ब्लड प्रेशर कम हो जाता है उस स्टेट में, पल्स कम हो जाता है, पूरे बॉडी को रेस्ट मिलता है, वो रिसेट हो जाती है दूसरे दिन के लिए। तो ये जांच करने के लिए नॉर्मल है कि नहीं, उसके लिए स्लीप स्टडी है। इसमें कुछ तारे हैं जो फिजियोलॉजिकल जो चेंजेस हैं, वो सर पर कुछ तारे हैं जिनको इलेक्ट्रो एनकेफेलोग्राफी लाइक EEG है, कुछ तारे जो आंख के इधर उधर लगाते हैं वो आई मूवमेंट्स चेक कर सकते हैं, मतलब दिखा सकते हैं कि उसके कौन सा स्टेज स्लीप है, और कुछ है जो गले पे लगा सकते हैं या चिन पे लगा सकते हैं, जो देखते हैं ये दांत मत कुछ मतलब और बीमारियां मत है, जैसे हम कोई ब्रेक्सिज्म जो दांत टक करता है रात को, वो बीमारियां मत है। तो इसी तरह ECG लगा होता है उसकी जिस्म पर, कुछ बेल्ट्स लगे तो जो एब्डोमिनल मूवमेंट और चेस्ट मूवमेंट, और कुछ तारे लिम्बस पर लाइक टांग पर होती है, बाजू पर होती है, जो ये पता लगा सकते हैं कौन सा चीज़ किस तरीके से काम कर रही है। एक ही स्लीप डिसऑर्डर है, इसको पहले देखना है कि नॉर्मल स्लीप है कि नहीं, दूसरा देखना है स्लीप स्पेशलिस्ट या स्लीप टेक्नोलॉजिस्ट को कि स्लीप में बहुत से 100+ है इस वक्त, उनमें कौन कौन सा है स्लीप स्टडी के लिए। क्योंकि जब हम कंप्यूटर के साथ ही जोड़ते हैं नींद की मशीन, तो ये लगभग 1000 से ज़्यादा कंप्यूटर पेज बन जाते हैं अगर हम टेक्निकली देखेंगे, तो उनको करेक्ट करना होता है। मान लो मैं बोलूँगा कि स्लीप स्टडी जैसे ECG करने के लिए टेक्नोलॉजिस्ट होता है, इस तरह स्लीप के लिए टेक्नोलॉजिस्ट होना ज़रूरी है, जिसको पूरा पता होगा कि ये नींद कैसे रिकॉर्ड करनी होती है। मान लो मैं मिसाल बोलूँगा आपको, अगर कोई आदमी आंखें बंद करेगा, वो वहाँ से स्लीप की मशीन लगाई है, तो आंखें इधर उधर करने से वो दिखाएगा मशीन गलती से कि ये REM स्लीप है, जो मैंने बोला गहरी नींद है, जो कि है ही नहीं एक्चुअली पेशेंट जागा है। तो वो टेक्नोलॉजिस्ट ही उसको करेक्ट करके बोल सकता है कि ये आदमी सोया नहीं है, जागा है इस वक्त। तो या इसको इस वक्त ये एक बीमारी पैर हिलाने की बीमारी हो जाती है, टांगे हिलाने की बीमारी हो जाती है, तो वो पूरा कंपाइल करके उसको 1400 पेज है, 1000 से 1400 पेज हो, वो सारे ठीक करके जब रिपोर्ट तैयार हो जाएगा तो उसको साइंटिफिक स्लीप स्टडी रिपोर्ट बोल सकते हैं। वो कंसर्न डॉक्टर साहब के पास भेज सकते हैं ताकि वो इन बीमारियों का इलाज अच्छी तरह से करे। कुछ बीमारियां तो दवाई से ठीक होती है, कुछ बिहेवियरल थेरेपीज होती है, जैसे कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी, ये नींद की बीमारी जो आपने बोला, नींद न आने की बीमारी, उसमें क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट का इन्वॉल्वमेंट भी होता है, साइकेट्रिस्ट का भी इन्वॉल्वमेंट होता है, जिसमें जॉइंट अप्रोच से हम पेशेंट को नॉर्मल नींद करवा सकते हैं। तो तभी है जब स्लीप स्टडी अच्छी होगी। अगर स्लीप स्टडी अच्छी की, वो ऐसे माहौल में होनी चाहिए जैसे हम इस वक्त खामोश माहौल में बात कर रहे हैं, तो खामोश माहौल में वहाँ आवाज़ें नहीं होनी चाहिए। कुछ और रिकमेंडेशन है वहाँ कैसे होना चाहिए, बेड कैसे कंफर्टेबल, टेम्परेचर का कंफर्टेबल, ताकि इंसान अपनी नींद नॉर्मली कर सकेगा। तो अच्छी स्लीप स्टडी इवेलुएट करके उसका रिपोर्ट देके फिर पेशेंट जब डॉक्टर साहब के पास चला जाएगा तो अच्छा इलाज हो सकता है। जी, इसका मतलब कुल मिला के अगर एक इंसान अच्छी नींद करता है तो ओवरऑल वो काफी सारी बीमारियों से बच सकता है, बहुत सारी बीमारियों से बच सकता है। डॉक्टर साहब, आज के दिन हम चाहते तो हैं कि और भी बात करें, लेकिन वक्त की कमी की वजह से हम सिर्फ इतना चाहेंगे कि आखिर में कोई मैसेज देना चाहेंगे सुनने वालों के लिए। मैं मैसेज देना चाहता हूँ पब्लिक को कि नींद की बीमारियां पूरे ग्लोब में बढ़ गई है। अभी आप देखेंगे कि रिसेंटली कोविड 2 साल में चला गया, उससे भी नींद की बीमारी में बहुत गड़बड़ हुई है। लोग घरों में रहे, वो मोटापन में मुब्तला हो गए। उनको मैं ये सजेशन देता हूँ वो कैलोरीज को बहुत कम करें और वॉकिंग, ब्रिस्क वॉकिंग और एक्सरसाइज में लगे, ताकि बहुत सी चीज़ें जो गड़बड़ वाली चीज़ें लाइक शुगर, ब्लड प्रेशर मोटे आदमी को होता है, और ये स्लीप अपने मैंने बोला, इसकी प्रेवलेंस, इसकी मकदार कम हो सकती है। इसके बगैर अगर आप किसी को आदमी को खरांडी की तकलीफ है, वो रात के बजाय दिन को सोता है, दिन को बार बार नींद आ जाती है, ब्लड प्रेशर है, शुगर है, उसको अपने डॉक्टर साहब के पास जाके स्लीप स्टडी करवाना और स्लीप की जांच करवा के अपने डॉक्टर साहब से इलाज करवाना है। ये मैं पब्लिक को मैसेज है। उससे ब्लड प्रेशर, शुगर, सडन डेथ जो है, एक्सीडेंट्स, उन सारी बीमारी में पूरे ग्लोब में कमी आ सकती है।
डॉक्टर साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया आज हमारे स्टूडियो आने की और आज के इस खास मौके पर हमारे साथ बात करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो सामीन, ये थे डॉक्टर गुलाम हसन साहब, फर्स्ट बोर्ड सर्टिफाइड स्लीप स्पेशलिस्ट J&K, जिनसे आज हमने इस वर्ल्ड स्लीप डे पर बात की। जी हाँ, आज 18 मार्च है और आज का दिन वर्ल्ड स्लीप डे के तौर पर मनाया जाता है। तो कोशिश करें कि आपकी नींद एक हेल्दी नींद हो, और अगर आपकी हेल्दी नींद होगी तो आप बहुत सारी बीमारियों से बच सकते हैं। इस चीज़ का ध्यान रखें और इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए आगे बढ़ें। आज के लिए बस इतना ही, इंशाल्लाह मिलेंगे ऐसे किसी प्रोग्राम में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।